बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, लाहौर क्रॉनिकल चैनल के प्लेटफार्म से हम एक नई डॉक्यूमेंट्री दिखाने जा रहे हैं जिसका उन्वान है विजुअल हिस्ट्री ऑफ लाहौर। इस डॉक्यूमेंट्री में हम लाहौर के 12 दरवाज़ों के अंदर की तारीख बयान करेंगे जिनके मुताल्लिक नई नस्ल बहुत कम जानती है या लोग भूल चुके हैं। चुनांचे हम आज आपको टकसाली गेट से पानी वाला तालाब तक का इलाका दिखाएंगे और इसके साथ साथ बाएं बाजू की पट्टी यानी डेंटल कॉलेज से महल्ला बारूद खाना के मुताल्लिक मालूमात फराहम करेंगे। यूं तो लाहौर की हिस्ट्री पर बेशुमार डॉक्यूमेंटल रिसर्च आर्टिकल और बेशुमार कुतब लिखी जा चुकी हैं, जिनमें चंद एक किताबें ये हैं। आपके इल्म में हो कि हिस्ट्री ऑफ लाहौर जो है, ये किताब सैयद मोहम्मद लतीफ़ ने लिखा और ये शाया हो चुकी है। इसके बाद लाहौर का चेल्सी हकीम अहमद शुजा ने लिखी और ये भी बड़ी ही ज़बरदस्त किताब है। तारीख़ लाहौर एक किताब है जो कि कन्हैया लाल ने लिखी है। ये किताब भी अच्छी लिखी गई है, इसमें बहुत पुरानी हिस्ट्री और बहुत खूबसूरत चीज़ें लिखी हैं। आपको इल्म में हो कि ए हमीद ने भी बहुत किताबें लिखी हैं लाहौर पे, जिसमें खूबसूरत किताबों का मैं जिक्र करना चाह रहा हूँ, जिसमें देखो शहर लाहौर, लाहौर की यादें और यादें नवा लाहौर पुराना लाहौर शामिल हैं। इसके बाद मोहतरम जनाब अब्दुल्ला मलिक साहब ने लिखा है ये लाहौर है किताब, और इसके अलावा यूनुस अदीम ने एक किताब लिखी है जिसका नाम है मेरा शहर लाहौर। ये भी अच्छी किताबों में से एक किताब है। फिर लाहौर तुझे सलाम के नाम से कैसर अमीन साहब ने एक किताब लिखी है, और इसके साथ साथ एक किताब है जो नईम मुर्तज़ा ने लिखी है नया लाहौर। एक किताब एक और शख्स है प्राण नोएल, जिसका उर्दू तर्जुमा नईम एसद साहब ने किया है। लाहौर जब जवां था इसके नाम से ये किताब शाया हो चुकी है। इसके साथ साथ रिजवान अजीम साहब हैं, उन्होंने लाहौर तारीख़ व तामीर लिखी है। ये किताब भी पढ़ने के काबिल है। फिर इसके बाद अब्दुल मजीद शेख साहब हैं, जिन्होंने किस्से लाहौर की किताब लिखी है, और नकूश एक रसाला है, वो भी उन्होंने भी लाहौर पे एक नंबर शाया किया है। आप इन किताबों से अगर हट जाएं तो फिर देखें कि एक मोहतरमा डायरेक्टर आर्काइव हैं डॉक्टर कमल खालिद साहिबा, उन्होंने भी लाहौर पे PhD की है। इसके अलावा बेशुमार रिसर्च आर्टिकल लाहौर पे लिखे गए हैं, जिनमें तानिया कुरैशी भी शामिल हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक लाहौर के ऊपर हमारा तारफ़ है जो कि लाहौर क्रॉनिकल ने आपके सामने रखा है। आप हमारे चैनल को देखिए और उम्मीद है इंशाअल्लाह पुराने लाहौर जो हम इसमें मुख्तलिफ 12 दरवाज़ों के अंदर की चीज़ें बताना चाह रहे हैं। जो दरवाज़ों पर दुनिया ने बहुत कुछ कहा है, लेकिन असल बात उसके अंदर क्या है, उस लाहौर में क्या चीज़ें लोगों ने पैदा की हैं, उसके अंदर क्या चीज़ें बनी हैं, क्या चीज़ें लोगों के इस्तेमाल में आई हैं, और मुख्तलिफ बादशाहों ने शहनशाहों ने उसमें क्या क्या चीज़ें बनाई हैं, जिसमें बेशुमार मस्जिदें हैं, बेशुमार शायर आए हैं, अदीब आए हैं, मुहक्किक आए हैं, मुदब्बर आए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हम उसको जब आप लोगों के सामने रखेंगे तो उम्मीद है इंशाअल्लाह आपको वो चीज़ें कभी नहीं देखी होंगी जो आपको पसंद आएंगी और आप उसका इल्म जान सकेंगे। टकसाली गेट शहनशाह अकबर के वक्त 1575 से लेके 1585 के दरमियान तामीर हुआ। यहाँ पर टकसाल थी, इसलिए इसका नाम टकसाली गेट पड़ गया। इस गेट को लकी गेट भी कहते हैं। अंग्रेज दौर में इसको मिलिट्री के मकासद से गिरा दिया गया था। टकसाली गेट में दाखिल होने से पहले बाएं तरफ एक रास्ता जाता है जिसको चेत राम रोड कहते हैं। चेत राम रोड का रास्ता आगे चलकर 2 हिस्सों में तकसीम हो जाता है।
ایک کو نیوا چیترام روڈ کہتے ہیں اور دوسرے کو اچا چیترام روڈ کہتے ہیں۔ یہ دونوں روڈ بازار حسن کا حصہ ہوتے تھے، لیکن بازار حسن بند ہونے کی وجہ سے بہت سے لوگ بے روزگار ہو گئے اور انہوں نے مختلف میوزک بینڈ بنا لیے۔ ان کے دفاتر آج اچا چیترام روڈ پر موجود ہیں۔ یہاں پر آلات موسیقی کی مرمت اور خرید و فروخت کی بھی دکانیں ہیں۔ شادی بیاہ کے لوگ یہاں سے مختلف ڈانس پارٹیاں، میوزک بینڈ اور سجی ہوئی بگیاں حاصل کرتے ہیں۔ نیوا چیترام روڈ پر انتہائی بائیں طرف پنجاب میڈیکل کالج کی پچھلی سائٹ نظر آتی ہے۔ یہ کالج GFD ماؤنٹ مورنسی کالج آف ڈینٹسٹری، ڈی ماؤنٹ مورنسی کالج سب کانٹیننٹل کا قدیم ترین ڈینٹل کالج ہے۔ اس کا نام وقت کے گورنر GF مورنسی کے نام پر رکھا گیا۔ یہ کالج 1928 کو بننا شروع ہوا اور 1930 میں اس کی بلڈنگ مکمل ہوئی۔ شروع میں یہ کالج 1 سالہ 2 سالہ پروگرام کے تحت طلباء کو تربیت فراہم کرتا تھا، پھر کچھ عرصہ بعد 4 سالہ BDS پروگرام جاری کیا گیا۔ جب پاکستان معرض وجود میں آیا تو گورنمنٹ آف پنجاب نے اس کا نام پنجاب ڈینٹل ہسپتال ڈینٹسٹری کالج رکھ دیا۔ چیترام روڈ کے شروع میں دائیں ہاتھ ایک چھوٹا سا کمرہ ہے جس میں پاک و ہند کے ممتاز انقلابی شاعر استاد دامن رہتے رہے ہیں۔ یہ حجرہ اصل میں تاریخی مسجد عبداللہ خان جو مغل بادشاہ اورنگزیب کے دودھ شریک بھائی فدائی خان کا نائب عبداللہ خان تھا۔ یہ مسجد اسی دور میں تعمیر ہوئی جب شاہی مسجد تعمیر ہوئی۔ اس وقت کے اس کی حالت انتہائی خستہ ہو گئی اور یہ مسجد چونکہ ہندوؤں کے قبضہ میں تھی 1868 میں مسلمانوں کے حوالے کر دی گئی۔ آج کل اس مسجد کا نام جامع مسجد ٹکسالی گیٹ ہے۔ اس مسجد کے نیچے بہت سے حجرے تھے جن میں لوگ آ کر ٹھہرتے تھے۔ کہا جاتا ہے استاد دامن کے حجرے میں زمانے کے مشہور و معروف پاک و ہند کے صوفی شاعر شاہ حسین بھی رہتے رہے ہیں۔ استاد دامن کا اصل نام چراغ دین تھا۔ یہ 4 سپٹمبر 1911 کو مستی گیٹ لاہور میں پیدا ہوئے۔ استاد دامن پیشے کے لحاظ سے درزی تھے۔ وہ فوجی حکومتوں اور ڈکٹیٹروں پر ہمیشہ تنقید کرتے رہتے تھے اور اسی کرٹیسزم کی وجہ سے بھٹو دور میں کئی مرتبہ جیل بھی گئے۔ اور استاد دامن پنجابی کے مشہور انقلابی شاعر تھے۔ ان کا زیادہ تر کلام بکھرا ہوا ہے مگر ایک کتاب دامن کے موتی کے نام سے آج بھی موجود ہے۔ استاد دامن انگریزوں کی غلامی کے خلاف عملی جدوجہد میں حصہ لیتے رہے اور اس وجہ سے ان کے گھر کو آگ لگا دی گئی۔ وہاں ان کی بیوی اور بیٹی آگ کی لپیٹ میں آ کر شہید ہو گئے اور اس کے بعد انہوں نے کبھی شادی نہیں کی۔ نظریاتی طور پر استاد دامن کا تعلق بائیں بازو کی تحریکوں سے تھا۔ حبیب جالب صاحب کو کہتے تھے کہ یہ میری شاعری کا اردو ورشر ہے۔ انہوں نے اپنا کلام انڈین نیشنل کانگریس کے جلسے میں بھی سنایا جہاں پنڈت نہرو بھی موجود تھے۔ انہوں نے کلام سے متاثر ہو کر انہیں آزادی کے شاعر کا خطاب دیا۔ پاکستان کے نامور سیاستدان، شاعر، فنکار، مدبر حضرات ان کے حجرے میں آتے رہتے ہیں جن میں فیض، حنیف رامے، حبیب جالب اور پاکستان کے نامور اداکار علاؤ الدین تو انہیں باپ کی طرح سمجھتے تھے۔ ان کی شاعری کا بہت بڑا حصہ فلم انڈسٹری میں بھی اپنایا گیا۔ بے شمار گانے بھی ان کے بہت مشہور ہوئے جیسے نہ میں چاندی دی نہ میں سونا، میں پتل بھری برات، مینوں دھرتی کلی کرا دے، میں نچا ساری رات۔ یہ گانا ایک خاص فہم تنقید ہے کہ ہمارے معاشرے کو دھرتی کی تمام برائیوں سے اگر پاک کر دیا جائے تو میں تمام رات ناچوں۔ تو لاہور کرونیکل کی طرف سے آج کا پروگرام ٹکسالی گیٹ اور اس کے اندرونی ایک حصہ میں نے آپ کو بتایا ہے۔ ہم اس کے آگے آپ کو پھر لے چلتے ہیں۔ بہت شکریہ۔